आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमीम दारी पहले नसरानी था। वो कहता है कि वो एक बड़ी कश्ती में सवार हुआ। मगरिब की जानिब से उनको एक जजीरा नजर आया। हमने एक बड़ा कवि हैकल शख्स देखा कि इससे कबल हमने वैसा कोई शख्स नहीं देखा था। उसके हाथ गर्दन से मिलाकर और उसके पैर घुटनों से लेकर टखनों तक लोहे की जंजीरों से नहायत मजबूती से जकड़े हुए थे। मैं हूँ मसीह दज्जाल और वो वक्त करीब है जब मुझे यहाँ से बाहर निकलने की इजाजत मिल जाएगी और 40 दिन के अंदर अंदर कोई बस्ती ऐसी न रह जाएगी जिसमें मैं दाखिल न हो सकूं सिवाय मक्का और मदीना के। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम लोगों को मुखातिब करके कहा, ए लोगो, याद रखो दज्जाल शाम के समंदर में है न यमन के समंदर में। दज्जाल मशरिक में है, दज्जाल मशरिक में है, दज्जाल मशरिक में है। पाकिस्तान के एस्तोला आइलैंड में पता है क्या है? बहुत सारी अहादीस ऐसी हैं जिनमें दज्जाल का जिक्र मिलता है, लेकिन एक हदीस में हमें दज्जाल की एग्जैक्ट लोकेशन के बारे में बहुत सारी हिंट्स दी गई हैं। हज़रत फातिमा बिनते कैस बयान करती हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनादी को सुना। वो ऐलान कर रहा था, अस्सलातुल जामिया, यानी मस्जिद की जानिब या नमाज की जानिब। तो मैं नमाज के लिए निकली और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मर्दों के पीछे औरतों की सफ़े अव्वल में ज़ोहर की नमाज अदा की। यहाँ काबिल गौर बात यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग होकर मिंबर पर बैठे, जबकि उस दिन से पहले वो सिवाय जुमा के मिंबर पर नहीं चढ़ते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक पर उस वक्त मुस्कुराहट थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर शख्स अपनी अपनी जगह बैठा रहे। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जानते हो मैंने तुमको क्यों जमा किया है? उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह और अल्लाह के रसूल बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाखुदा मैंने तुमको ना तो माल वगैरह की तकसीम के लिए जमा किया है, ना किसी जहाद की तैयारी के लिए, बस सिर्फ इस बात के लिए जमा किया है कि तमीम दारी पहले नसरानी था, वो आया और मुसलमान हो गया। उसने मुझे एक किस्सा बयान किया, मैं उससे बहुत खुश हुआ और मैं चाहता हूँ कि वो किस्सा तुम लोगों से बयान करूं। वो कहता है कि वो एक बड़ी कश्ती में सवार हुआ जिस पर समंदरों में सफ़र किया जाता है। उनके साथ कबीला लखम और जजाम के 30 आदमी और थे। उसने बताया कि अभी हम रास्ते में ही थे कि समंदर का मौसम बदल गया और हमारी कश्ती अपने रास्ते से भटक गई। 1 महीना समंदर में इधर उधर भटकने के बाद आखिरकार मगरिब की जानिब से उनको एक जजीरा नजर आया, जिसको देखकर वो बहुत खुश हुए और छोटी कश्तियों में बैठकर उस जजीरा पर उतर गए। सामने से उनको जानवर की शक्ल की एक अजीब मखलूक नजर आई जिसके सारे जिस्म पर बाल ही बाल थे। लोगों ने उससे कहा, कमबख्त तू क्या बला है? वो बोली, मैं दज्जाल की जासूस जसासा हूँ। चलो उस टेंपल में, वहाँ एक शख्स है जो तुम्हारी खबरों का मुंतजर है। ये कहते हैं कि जब उसने एक आदमी का जिक्र किया तो हमें डर लगने लगा कि कहीं वो जिन ना हो। हम लपक कर वहाँ पहुँचे तो हमने एक बड़ा कवि हैकल शख्स देखा कि इससे कबल हमने वैसा कोई शख्स नहीं देखा था। उसके हाथ गर्दन से मिलाकर और उसके पैर घुटनों से लेकर टखनों तक लोहे की जंजीरों से नहायत मजबूती से जकड़े हुए थे। उसने कहा, मुझे ये बताओ कि बिसान, जो कि शाम में एक बस्ती का नाम है, वहाँ की खजूरों में फल आता है या नहीं? हमने कहा, हाँ आता है। उसने कहा, वो वक्त करीब है जब उसमें फल नहीं आएगा। फिर उसने पूछा, लेक तिब्रिया के मुतल्लिक बताओ, उसमें पानी है या नहीं? हमने कहा, बहुत है। उसने कहा, वो ज़माना करीब है जब उसमें पानी ना रहेगा। फिर उसने पूछा, ज़ुगर, जो कि शाम में एक बस्ती का नाम है, उसके चश्मे के मुतल्लिक बताओ, उसमें पानी है या नहीं? और उस बस्ती वाले अपने खेतों को उसका पानी देते हैं या नहीं? हमने कहा, उसमें भी पानी बहुत है और बस्ती वाले उसी के पानी से अपने खेतों को सैराब करते हैं। उसने कहा, बहुत जल्द ये भी खुश्क हो जाएगा। फिर उसने कहा, उम्मी पैगंबर का कुछ हाल सुनाओ। हमने कहा, वो मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले आए हैं। उसने पूछा, क्या अरब के लोगों ने उनके साथ जंग की है? हमने कहा, हाँ। उसने पूछा, तो फिर क्या नतीजा रहा? हमने बताया कि वो अपने गिरदो नवाब पर तो गालिब आ चुके हैं और लोग उनकी अताअत कबूल कर रहे हैं,
اس نے کہا سن لو، ان کے حق میں یہی بہتر تھا کہ ان کی اطاعت کر لیں، اور کہا میں اب تم کو اپنے متعلق بتاتا ہوں کہ میں کون ہوں۔ میں ہوں مسیح دجال، اور وہ وقت قریب ہے جب مجھے یہاں سے باہر نکلنے کی اجازت مل جائے گی۔ میں باہر نکل کر تمام زمین میں گھوم جاؤں گا، اور 40 دن کے اندر اندر کوئی بستی ایسی نہ رہ جائے گی جس میں میں داخل نہ ہو سکوں، سوائے مکہ اور مدینہ کے۔ ان دونوں مقامات میں میرا داخلہ ممنوع ہے۔ جب میں ان دونوں میں سے کسی ایک بستی میں داخل ہونے کا ارادہ کروں گا، اس وقت ایک فرشتہ ہاتھوں میں تلوار لیے سامنے آ کر مجھے داخل ہونے سے روک دے گا، اور ان مقامات کے جتنے راستے ہیں ان سب پر فرشتے ہوں گے جو ان کی حفاظت کر رہے ہوں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام لوگوں کو مخاطب کر کے کہا، اے لوگو، یہ ہے یثرب، مدینہ۔ تمیم داری جو کہہ رہا ہے مجھے اس میں سچائی نظر آ رہی ہے۔ یاد رکھو، دجال شام کے سمندر میں ہے، نہ یمن کے سمندر میں۔ اور اپنے ہاتھ سے مشرق کی طرف اشارہ کر کے کہا، دجال مشرق میں ہے، دجال مشرق میں ہے، دجال مشرق میں ہے۔ اب ہم مدینہ کے مشرق میں موجود تمام جزیروں کو تلاش کرتے ہیں۔ مدینہ کے ایسٹ میں فیمس عربین سی ہے، جس میں مینلی 4 جزیرے پائے جاتے ہیں: لکشدویپ آئی لینڈ ان انڈیا، سکوترا آئی لینڈ ان یمن، المسیرا آئی لینڈ ان عمان اینڈ ایسٹولا آئی لینڈ ان پاکستان۔ حدیث میں واضح طور پر فرمایا گیا ہے کہ دجال یمن کے سمندر میں نہیں ہوگا، تو یہ 2 آئی لینڈ سکوترا اور المسیرا تو ممکنہ آپشنز میں سے باہر نکل گئے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں جو مشرق کی طرف اشارہ کیا تھا، اگر اس سے ہم ایک سیدھی لائن کھینچیں تو وہ بالکل ایسٹولا آئی لینڈ کے اوپر سے گزرتی ہے۔ جب جساسا نے ان کو اس جزیرے پر ایک ٹیمپل کی طرف بھیجا تھا، تو اس انڈین جزیرے لکشدویپ پر اس ٹیمپل یا مندر کے ریمینز تو ہونے چاہیے، لیکن انڈیا کے اس آئی لینڈ پر تو ایسا کچھ نہیں۔ جبکہ دوسری جانب پاکستان کے ایسٹولا آئی لینڈ میں پتہ ہے کیا ہے؟ وہاں ہے مندر، اور یہ مندر جو پاکستان کے ایسٹولا آئی لینڈ پر ہے، یہ 2000 سال پرانا ہے۔ لیکن اگر آج آپ ایسٹولا آئی لینڈ جائیں تو آپ کو دجال نہیں ملے گا۔ وہ آزاد ہوا یا نہیں، یا کب آزاد ہوگا یہ تو نہیں پتا۔ اب اگر کوئی شخص مڈل ایسٹ کے حالات پر ایک نظر ڈالے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پریڈکشنز کے پس منظر میں ان کو دیکھے، تو وہ فوراً یہ محسوس کرے گا کہ اس دجال اکبر کے ظہور کے لیے سٹیج بالکل تیار ہو چکا ہے۔ فلسطین کے بڑے حصے سے مسلمان بے دخل کیے جا چکے ہیں، اور وہاں اسرائیل کے نام سے ایک یہودی ریاست قائم کر دی گئی ہے۔ امریکہ، برطانیہ اور فرانس نے اس کو ایک زبردست جنگی طاقت بنا دیا ہے۔ امریکہ اور اس کے الائز کی نہ ختم ہونے والی امداد سے یہودی سائنسدان اور ماہرین اسرائیل کو مزید ترقی دیتے چلے جا رہے ہیں، اور اس کی یہ طاقت گرد و پیش کے مسلمان قوموں کے لیے ایک خطر عظیم بن گئی ہے۔ اس ناجائز ریاست کے لیڈرز مستقبل کی یہودی سلطنت کا جو نقشہ ایک مدت سے کھلم کھلا شائع کر رہے ہیں، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ پورا شام، پورا لبنان، پورا اردن اور تقریباً سارا عراق لینے کے علاوہ ترکی سے اسکندرون، مصر سے سینا، ڈیلٹا کا علاقہ اور سعودی عرب سے بالائی حجاز اور نجد کا علاقہ لینا چاہتے ہیں، جس میں مدینہ منورہ بھی شامل ہے۔ ان حالات کو دیکھتے ہوئے صاف محسوس ہوتا ہے کہ آئندہ کسی عالمی جنگ سے فائدہ اٹھا کر وہ ان علاقوں پر قبضہ کرنے کی کوشش کریں گے، اور ٹھیک اس موقع پر وہ دجال اکبر اٹھے گا، جس کے ظہور کی خبر دینے ہی پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اکتفا نہیں فرمایا، بلکہ یہ بھی بتا دیا کہ اس زمانے میں مسلمانوں پر مصائب کے ایسے پہاڑ ٹوٹیں گے کہ ایک دن 1 سال کے برابر محسوس ہوگا۔ اسی بنا پر آپ فتنہ دجال سے خود بھی خدا کی پناہ مانگتے تھے، اور اپنی امت کو بھی پناہ مانگنے کی تلقین فرماتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسیح دجال مشرق کی طرف سے آئے گا، اور اس کا عزم مدینہ کا ہوگا۔ وہ قریب پہنچے گا، یہاں تک کہ احد پہاڑ کے پیچھے آ کر
پڑاؤ ڈال دے گا، پھر خدا کے فرشتے اس کا رخ شام کی طرف پھیر دیں گے اور وہ وہیں ہلاک ہو جائے گا۔